बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। पदी वीडियो की बा मूंग द टास्क बार बांधे द राइट क्लिक सर कोम पॉपअप मेन्यू खोलावीगी दागे कमांडोना डिस्कस को। रुम्बे राजी कैस्केड विंडोज, कैस्केड शो विंडोज स्टैक्ड और शो विंडोज साइड बाय साइड दा पदी टाइम के ऑफ थी वजह पर द प्रोग्रामों को लाओ जरूरत है प्रोग्राम्स भी या फोल्डर्स भी दिलतना मूंग प्रोग्राम को लाओ नोटपैड या द रन को लाओ वर्डपैड और दा मैक्सिमाइज को या द सिंबल को लाओ पेंट बे राइट बटन क्लिक को कैस्केड विंडोज और द द्रे वाडोस का कई कैस्केड विंडोज सरवा द प्रोग्रामों पदे टाइप को लाओ शी दिलतना मूंगा यो प्रोग्राम ची क्लिक को नोगा मखामख राजी दगा से कटोल प्रोग्रामों वाडो मखामख तराशी बे पर बे शो विंडोज स्टैक्ड नो शो विंडोज स्टैक के बदा दे शक्ल राशि दे तब स्टैक बंडल तवे लेकी तदी फेदा से मुंगा देकेम कार कोलेशु पदेकेम टाइपिंग कोलेशु और पदेकेम कार कोलेशु अको गाड़ू चिदा दे वर्टिकली खई बेबर को शो विंडोज साइड बाय साइड का गाड़ू चे दा दे टूल मिनिमाइज शी शो द डेस्कटॉप कोर को टूल मिनिमाइज शी और को दोबारा ब्या गाड़ू शो ओपन विंडोज सरो ब्या कोलाउशी ददी शॉर्टकट की दा शो द डेस्कटॉप दे पर शॉर्टकट की यूज कीगी विंडो बटन डी और कभी दोबारा गाड़ू चे कार दिशी नो द मिनिमाइज और ब्या विंडोज बटन और डी सरो ब्या कोलाउशी प्रोग्रामुना बे दे नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट टास्क मैनेजर। स्टार्ट टास्क मैनेजर के मुख्तलिफ टैब्स दी पदी कुडुम्बे दे एप्लीकेशन के मुंतखी चे कम कम प्रोग्राम्स कोलाउ दी रनिंग स्टेटस से तरीके ले बाज़ी प्रोग्रामुना सब प्रॉब्लम या फर्ज कर मेमोरी डेर ज़्यादा होल्ड की नो अगर भी स्टेटस करावली नॉट रिस्पॉन्डिंग और कल कल कंप्यूटर अगर सर हैंग शी नो चे मुंग अगर प्रोग्राम बंदोल वाड़ू दिल तबे सेलेक्ट को इन टास्क बोर को इन टास्क सरबा अगर प्रोग्राम बनशी कला कला दिलता इन टास्क प्रेस के दो सरहम यो प्रोग्राम न बंदीगी ज्यादा मेमोरी होल्ड कोर पोजा या ज्यादा एरर पोजा नो हगा ब्यामुंग द प्रोसेस न बंदो दिलता के सुमरम प्रोग्राम्स दी नो दामुंग तखई चे द प्रोसेस की दी और द हर यो प्रोग्राम ता उससे भी एक्सी फाइल दिलता खेलेवी नो उसको मुंगा यो प्रोग्राम बंदो नो दागी नुम बगुरु लका सपोज मुंग नोटपैड बंदो द नोटपैड एक्सी फाइल वो गुरु द नोटपैड एक्सी फाइल नोटपैड दे पर बकली को इन प्रोसेस बोर को प्रोग्राम बनशी और कला कला का जमुन कंप्यूटर हसी लोडेड शी डेरा मेमोरी ज्यादा कवर यूज कई नो आगे सारा कंप्यूटर लोडेड शी नो ब्या मुंगा आगे ना आगे सीजन ऑफ को चिकम सीजन पोजा कंप्यूटर जंग लोड छेवी नो दिल तबा मुंग दा मेमोरी क्लिक को नो मेमोरी मुंगता डिसेंडिंग या असेंडिंग ऑर्डर के खई नो ब्या मुंगुरु चे ज्यादा मेमोरी वाला कम प्रोग्रामों दी खो आगे प्रोग्राम्स चिकम द विंडोज खपल नदी वाले का विंडोज मुंग खपल यो प्रोग्राम बन को दे सरबा विंडो बंद शी या द विंडो सबबाजी प्रोग्राम तो बन शी नो दे सारा आगे प्रोग्राम मुंगुरु चिकम जमुंग द यूज वी और मुंग ओपन करी वी नो बेलतना इन प्रोसेस मान दी बन को जम कंप्यूटर बा लग स्पीडी शी ब्या नेक्स्ट है सर्विसेज पदे की डिफरेंट टाइप सर्विसेज दी हगा मुंग तखई परफॉर्मेंस की ब्या द सीपीयू यूसेज खई माइक्रो प्रोसेसर यूसेज और द मेमोरी यूसेज माइक्रो प्रोसेसर जो सुमरा में इस्तेमाल की सुमरा मुंग सॉफ्टवेयर को लाओ दुमरा द यूसेज जाती की और मेमोरी चे सुमरा प्रोग्राम्स को लाओ नो अगर मेमोरी टोला कवर कीगी नो बे मुंग मेमोरी मखई चे सुमरा दा कला मेमोरी बिल्कुल फुल शी कंप्यूटर बिल्कुल स्लो शी दे पारा कंप्यूटर फास्ट खोल पारा मुंगा स प्रोग्राम बन को या सब मेमोरी ब फ्री को ब्या दे नेटवर्किंग की द नेटवर्क यूजर्स या कनेक्शन इंफॉर्मेशन मुंग तरा कई ब्या यूजर्स के मुंग तखई चे कम यूजर उस लॉगिन दे कम आईडी दा नो कदा यूजर डिस्कनेक्ट कॉल गाड़ू और ये ऑफ कॉल गाड़ू दिल तरह डिफरेंट यूजर्स मुंग नेटवर्किंग पथरू मादे ऑफ कॉल इशू और या दिल तरह लॉग ऑफ कॉल इशू। नेक्स्ट टॉपिक थे लॉक द टास्क बार ऑफ वी नो ब्या मुंगा
دا پټۍ د دې هایټ سیوا کولی شو یا دا موږ بره کولی شو او لیفت رایټ ته هم موو کولی شو او که دا لاک آن وي نو بیا دا پټۍ موږ موو کولی هم نشو او د دې هایټ سیوا کولی هم نشو. بیا نیکسٹ دی properties د ټاسک بار او د سٹارټ مینیو کمپلیټ ډیټیل خی د دې پراپرټیز خی. پدې کې یو د رومبه لاک د ټاسک بار دا پکې مختلف چیک باکسز دي. لاک د ټاسک بار الریډي موږ دلته وې نو دغه دواړه سیم کار کوي. بیا د اټو هایټ د ټاسک بار د ټاسک بار دا کار کوي چې کوم ماوس برکو نو ټاسک بار پټۍ پټه شي، کوم ماوس لاندې کو ټاسک بار پټۍ ښکارا شي. دته ویل کېږي اټو هایټ د ټاسک بار. بیا د یوز سمال آیکنز که د اټو هایټ د ټاسک بار موږ آف کړو خا یوز سمال آیکن سره به د ټول آیکنز واړه ښکاري او که دا موږ آف کو نو بیا به ټول آیکنز غټ ښکاري. بیا د ټاسک بار لوکیشن آن سکرین دا ټاسک بار د کوم ځای وي څنګه موږ ډایرکټلی مو کولو نو دلته هم کولی شو چې دا لیفت ته مو کو یا ټاپ ته یا رایټ ته داسې مو کولی شو خو زیاتر چونکه موږ باټم کې یوز کوو نو باټم ورکو او باټم ته مو شي. بیا د ټاسک بار بټنز په ټاسک بار کې دا کوم پروګرامز کولاویږي د دې خپل بټن ته وایي ټاسک بار بټنز. دا بټنز always combine سره به ټولې وړې وړې بټنې ښکاري د دې نیمز ونه ښکاري او که موږ ورکو never combine سره به د ټولو نیمز هم ښکاري او آیکنز ور سره هم ښکاري او ورکو combine when task bar is full دی مطلب چې فلال خو دغسې ښکاري نیم سره او که بیا لیټر آن په دې کې موږ څه پروګرامونه نور هم کولاو کو نو دا ځای به تنګ شي نو بیا به دا ټول د بټنز په شکل کې ښکاري. بیا د نوټیفیکیشن ایریا د دې موږ کسټمایزیشن کوو کسټمایز باندې به کلیک کوو. اوس دې کې څه خپل سیسټم آیکنز دي څه پکې د نورو انسټال شوي پروګرامونو آیکنز دي. د دې ټولو لپاره درې ټایپس بیهیویر لیکلی دی شو آیکن اینډ نوټیفیکیشن. د دې څه میسج راځي ته نوټیفیکیشن وایي هغه هم شو کوي او آیکن هم شو کوي. هاید آیکن اینډ نوټیفیکیشن سره پټ شي او اونلی شو نوټیفیکیشن سره آیکن نه ښکاري نوټیفیکیشن به ښکاري. نو موږ شو آیکن نوټیفیکیشن ورکوو نو د پاور اوس دغه هم ښکاري آیکن او نوټیفیکیشن هم که راځي میسج موږ ته به ښیي. دغسې د اپریټنګ سیسټم بعضې خپل آیکن دي سپیسیفیک آیکن دی ته سیسټم آیکنز وایي هغه موږ دلته نه انکول اف کولی شو لکه څنګه کلاک دی اوس ویزیبل دی که موږ آف کو انویزیبل بشي. دغسې والیوم نیټورک وغیره چونکې دا هر وینډو کې راځي په دې وجه د سیسټم آیکنز ویل کېږي.